وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم۔ معزز ناظرین، اللہ کریم نے اپنے کلام و اسماء الحسنہ میں اور اکابر و اسلاف کے تجربات میں بڑی برکتیں رکھی ہیں، اور اس سلسلے سے آپ ہمارا چینل روحانی علاج اور مسائلوں کا حل دیکھ رہے ہیں۔ اور آج ہمارا موضوع ہے روحانیت کے حصول کا عمل۔ تو ناظرین، آگے بڑھنے سے پہلے نئے آنے والے اپنے ناظرین سے، بھائیوں بہنوں سے یہ درخواست ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، تاکہ نئے آنے والے ایپیسوڈ آپ تک براہ راست پہنچ جائے۔ اور اس کے علاوہ آپ اپنے رشتہ داروں، دوستوں، احبابوں کو بھی شیئر کریں تاکہ سبھی اس سے مستفید ہوں۔ تو ناظرین، یہ روحانیت کیا ہے؟ یہ روحانیت کیا ہے؟ روحانیت روح کی طاقت اور باطن کا کھلنا، اور تیسری آنکھ، تھرڈ آئی سے غیب کا دیکھنا، اس کا نام روحانیت ہے۔ اب تک آپ نے اللہ، رسول، قبر، حشر، جنت، جہنم، فرشتے، یہ سب کتابوں میں پڑھا ہے یا سنا ہے، مگر جب آپ کی روحانیت کھلی ہوتی ہے تو آپ اپنی روحانی آنکھوں سے ان غیب کی چیزوں کو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ الحمدللہ۔ اور اس وقت آپ کا ایمان، یقین کس درجے کا ہوگا؟ یقیناً اس وقت آپ کا ایمان، یقین چٹان کے مانند ہوگا۔ الحمدللہ۔ صحابہ اور اولیاء انہی روحانی طاقتوں سے غیب کو دیکھتے تھے، اور آج بھی اولیاء کرام دیکھتے ہیں۔ تو بس اسی سبب سے آج ہمارا موضوع یہ روحانیت کے حصول کا عمل ہے، اور بہت ضروری اور اہم موضوع ہے۔ تو ناظرین، اس سلسلے میں سورہ مزمل، روحانیت کے حصول کے لیے سورہ مزمل کی برکتیں، اس کا اثر، اس کی طاقت و قوت بہت ہے۔ اس سلسلے میں حضرت علی کرم اللہ وجہہ سے صحابہ نے پوچھا کہ اے شیر خدا، آپ میں اتنی طاقت و قوت کا راز کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا، یہ سب سورہ مزمل کی برکت سے ہے۔ سبحان اللہ۔ اور شیخ المشائخ حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک مشہور زمانہ عمل بتایا ہے۔ وہ یہ کہ روحانیت کے کھلنے کے لیے آپ 40 روز تک عشاء کے بعد یا سونے سے پہلے ایک متعین وقت پر، اگر عشاء کے بعد کرتے ہیں تو ہر روز عشاء کے بعد، اور اگر سونے سے پہلے جو آپ کا وقت ہو، جو آپ طے کریں اس وقت کریں، تو ہر روز اسی وقت 40 روز تک سورہ مزمل کو پڑھنا ہے۔ اس طرح سے کہ پہلے آپ درود شریف، جو آپ کو یاد ہے،
11 मरतबा दरूद शरीफ और सूरह मुज़म्मिल 40 मरतबा या 11 मरतबा। बेहतर है 40 मरतबा, मगर आप 40 मरतबा ना पढ़ सकें तो 11 दफ़ा सूरह मुज़म्मिल और फिर 1111 मरतबा या मुग़नी, फिर 11 दफ़ा दरूद शरीफ आप पढ़कर दुआ कर लें। और हमेशा दरूद शरीफ का आप एहतमाम रखें और हमेशा बावजू रहने की कोशिश करें, तो इससे आपकी रूहानियत अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह खुल जाएगी। और हज़रत ने फरमाया, हज़रत हाजी साहब ने फरमाया कि मैंने अपनी ज़िंदगी में जो कुछ भी पाया बस इसी से पाया। सुभान अल्लाह। देखिए नाज़रीन, सूरह मुज़म्मिल एक ऐसी सूरत है जो इसके पढ़ने की ज़्यादती से जो हमेशा इसको पढ़ता रहे तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ियारत भी उसे होती है। और ये सूरह आसमान से रोज़ी को खींचती है। ज़ियारत के सिलसिले में आप मेरा एपिसोड नंबर जो है 9 नंबर एपिसोड में और रोज़ी के सिलसिले में 6 नंबर एपिसोड में इंशाअल्लाह देखेंगे, मुलाहिज़ा फरमाएंगे। यहाँ आप ये अमल करें कि 40 रोज़ सूरह मुज़म्मिल आपको पढ़ना है इस तरह से कि 11 मरतबा दरूद शरीफ इशा के बाद या सोने से पहले 11 दफ़ा दरूद शरीफ, फिर 40 मरतबा सूरह मुज़म्मिल या 11 दफ़ा मुज़म्मिल, फिर 1111 मरतबा या मुग़नी, फिर 11 दफ़ा दरूद शरीफ पढ़ लें। उसके बाद आप दुआ मांग लें और हमेशा दरूद शरीफ का विर्द अपनी ज़िंदगी में रखें, तो इंशाअल्लाह आपकी रूहानियत खुल जाएगी, गैबी मदद हासिल होने लगेगी और फिर इंशाअल्लाह ताला दीन दुनिया में बड़ा नफ़ा होगा आपको। ईमान यकीन में आप बड़ी क़ुव्वत ताकत पाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह। और जब तक ज़िंदा रहें, फिर 40 रोज़ के बाद आप जब तक ज़िंदा रहें, हर रोज़ एक मरतबा एक दफ़ा सूरह मुज़म्मिल को उसी वक्त जब आप जिस वक्त में आपने पढ़ा था उसी वक्त हर रोज़ ता हयात मरते दम तक एक मरतबा सूरह मुज़म्मिल आप पढ़ लिया करें। अल्हम्दुलिल्लाह, इससे आपकी रूहानियत खुल जाएगी। इसके अलावा नाज़रीन, मेरा अगला एपिसोड 4 नंबर जो एपिसोड है, एपिसोड 4, इसमें मैंने ख़त्म वज़ाइफ़ का तोहफ़ा, ख़त्म वज़ाइफ़ का तोहफ़ा, इस मौजू से मेरा अगला एपिसोड है। एपिसोड इंशाअल्लाह बहुत जल्द आप तक पहुँच जाएगा, जिसमें हमने ख़ास तौर से ख़त्म ख्वाजगान और ख़त्म क़ादरिया का ज़िक्र किया है। इंशाअल्लाह रहमान बहुत जल्द आप तक पहुँच जाएगा। इन अमलों को आप करें, आप कर सकते हैं, आप कर सकते हैं, इंशाअल्लाह नफ़ा होगा। इसके साथ साथ आप मुझसे कुछ जानना या समझना या राब्ता करना चाहें तो मेरे कमेंट बॉक्स में आप राब्ता कर सकते हैं। अल्लाह पाक हम सबको कबूल फरमाएँ और हम सब पर रहम फरमाएँ। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।